दोस्तों दुबई की किस्मत बदलने की शुरुआत सिर्फ 440 रुपए से हुई थी। 1937 में दुबई ब्रिटिश कंट्रोल में होता था और ब्रिटिश इंडिया की तरह यहाँ पर भी इंडियन करेंसी ही चलती थी। ब्रिटिशर्स को दुबई की लोकेशन ट्रैवल के लिहाज से बहुत आइडियल लग रही थी क्योंकि ये यूरोप, अफ्रीका और एशिया के ठीक सेंटर में मौजूद था। ब्रिटिश इंपीरियल एयरवेज दुबई के समुद्र में फ्लाइंग बोट्स की बेस बनाना चाहते थे और फिर उन्होंने दुबई के साथ एक एग्रीमेंट साइन कर लिया। लॉन्ग रेंज एम्पायर फ्लाइंग बोट यूके से दुबई के समुद्र में लैंड करती थी और फिर रिफ्यूल के बाद उनको ब्रिटिश इंडिया और एशिया के दूसरे हिस्सों में भेजा जाता था। इस बेस का मंथली रेंट सिर्फ 440 रुपए था, जिसमें वहाँ मौजूद गार्ड्स की सैलरी भी शामिल थी। कौन जानता था कि कुछ ही सालों के बाद ये दुनिया के सबसे बिजी एयरपोर्ट में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ की अपनी एयरलाइन अच्छे अच्छों को टक्कर दे पाएगी। एमिरेट्स एयरलाइन को किस मुश्किल घड़ी में बनाने का फैसला किया गया और आखिर एक छोटी सिटी से उभरने वाली ये एयरलाइन इतने कम वक्त में पूरी दुनिया की सबसे बड़ी एयरलाइन कैसे बन गई, आज हम ये सब कुछ जानेंगे डेली कवर की इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों 1950s में दुबई के रूलर शेख राशिद बिन सईद अल मखदूम को अच्छी तरह मालूम था कि उनके पास ऑयल के जितने भी रिजर्व हैं वो सिर्फ 30 से 40 साल ही चल सकते हैं। उनको जल्द से जल्द कोई और रिसोर्स बनाना था। उन्होंने देखा कि ब्रिटिशर दुबई की लोकेशन को इस्तेमाल कर अपनी एयरलाइन को एक स्टॉप ओवर फराहम कर रहे हैं और दुबई को सिर्फ मामूली सा रेंट ही मिलता है। यही देखते हुए दुबई के रूलर ने 1959 में दुबई एयरपोर्ट की कंस्ट्रक्शन का आगाज किया। 1960 में दुबई एयरपोर्ट पहली बार लॉन्च किया गया तो इसमें सिर्फ एक छोटा सा रनवे और एक छोटे कमरे जैसा टर्मिनल होता था। दोस्तों इस रनवे पर सिर्फ छोटे डोगलास D63 जैसे एयरक्राफ्ट ही लैंड कर सकते थे क्योंकि ये रनवे पक्का नहीं बल्कि रेत को कंप्रेस कर बनाया गया था। 1965 में प्रॉपर मेटल रनवे बनाने के बाद दुबई एयरपोर्ट पर लैंड करने वाला पहला जेट एयरक्राफ्ट मिडिल ईस्ट एयरलाइन का कॉमेट था। हर गुजरते साल दुबई के रूलर एयरपोर्ट में नई और लेटेस्ट फैसिलिटीज लॉन्च करवाने लगे। 1969 में यहाँ 8 से ज्यादा एयरलाइंस काम कर रही थी जो 20 डेस्टिनेशंस ऑफर करती थी और फिर 1980 में दुबई एक इंटरनेशनल स्टॉप ओवर बन गया जहाँ सिंगापुर एयरलाइन इंडिया, कैथे पैसिफिक और मलेशिया एयरलाइन जैसे नाम रिफ्यूलिंग कराने के लिए रुकते थे। दोस्तों दुबई से पहले इस रीजन में ये तमाम फ्लाइट्स पाकिस्तान के कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे रिफ्यूलिंग के लिए रुकती थी और देखते ही देखते दुबई ने कराची एयरपोर्ट की सारी ट्रैफिक अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ली। उस वक्त पूरे मिडिल ईस्ट के दरमियान ट्रैवल करने के लिए गल्फ एयर को इस्तेमाल किया जाता था जो कि बहरीन की एयरलाइन है। पूरे मिडिल ईस्ट को अगर अच्छी इंटरनेशनल फ्लाइट्स लेनी होती थी तो वो पहले गल्फ एयर के जरिए दुबई आते थे और फिर वहाँ से अपने इंटरनेशनल सफर का आगाज करते थे। 1980 में दुबई के शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम जो उस वक्त दुबई के डिफेंस मिनिस्टर थे, उनको गल्फ एयर ने ऑफर की कि वो सिर्फ ये अनाउंस कर दें कि गल्फ एयर दुबई की ऑफिशियल एयरलाइन है। इससे गल्फ एयर को इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी मिलना शुरू हो जाएंगी और उससे दुबई को भी काफी फायदा होगा और बदले में दुबई को गल्फ एयर की 15% स्टेक्स भी मिल जाएंगे। पर दोस्तों शेख मोहम्मद ने इस डील से इनकार कर दिया। गल्फ एयर ने सोचा कि हम पूरे मिडिल ईस्ट से पैसेंजर लाकर दुबई को देते हैं और वो पैसेंजर्स किसी और इंटरनेशनल फ्लाइट में चले जाते हैं जिसके बदले में हमें कुछ नहीं मिलता। गल्फ एयर ने शेख मोहम्मद के मना करने के बाद दुबई जाने वाली अपनी तमाम फ्लाइट्स को बंद कर दिया। गल्फ एयर का ये फैसला दुबई के इंटरनेशनल स्टॉक कवर को काफी नुकसान पहुंचाने लगा जिससे दुबई को काफी नुकसान हुआ। दोस्तों यही वो वक्त था जब शेख मोहम्मद बिन राशिद ने अपनी खुद की एयरलाइन एमिरेट्स लॉन्च करने का इरादा किया। इस इरादे को हकीकत में बदलने का मतलब था पहले से एस्टेब्लिश एयरलाइन से टक्कर लेना जिसमें गल्फ एयर जो उनका अराइवल था, इसके अलावा ब्रिटिश एयरवेज, सिंगापुर एयरलाइन और भी बहुत सारी। अब ये काम जितना सुनने में मुश्किल लग रहा है ये हकीकत में इससे भी ज्यादा मुश्किल था। उस वक्त एक बोइंग 737 की प्राइस $25 मिलियन थी। इसके अलावा पायलट्स, क्रू और इंजीनियर भी ट्रेन करने थे। इसमें अलग से खर्चा लग रहा था। यानी कुल मिलाकर दुबई को एक नई एयरलाइन पर कम से कम 7 से 8 करोड़ डॉलर खर्च करना पड़ रहे थे और उसके बाद भी क्या पता एयरलाइन चले या नहीं। दोस्तों यहाँ पर दुबई के शेख ने बहुत ही स्मार्टली खेला और पाकिस्तान से मदद मांगी। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA ने दुबई को 2 बोइंग 737 दिए। इन जहाजों पर एमिरेट्स की ब्रांडिंग की गई जबकि पायलट्स, क्रू और इंजीनियर सब कुछ PIA का था। इन प्लेन्स को चलाया तो एमिरेट्स के नाम पर जाता था लेकिन मैनेजमेंट सारी PIA की थी और इस काम के बदले में दुबई के शेख ने पाकिस्तान को $1 करोड़ अदा किए।
لیے। یعنی دوستو جو کام 7 سے 8 کروڑ ڈالرز میں ہونا تھا وہی پاکستان نے 1 کروڑ ڈالرز میں کر دیا۔ ایمریٹس کی پہلی فلائٹ 25 اکتوبر 1985 کو دبئی سے کراچی تک گئی۔ اس کے بعد ممبئی، دلی، کولمبو، عمان جیسے ڈیسٹینیشن کو بھی شامل کیا گیا۔ ایمریٹس کے پہلے ہی سال میں 2,60,000 پیسنجرز نے سفر کیا اور اسی ایک سال کے دوران شروعاتی 1 کروڑ ڈالر کی انویسٹمنٹ باہر نکل آئی۔ 1987 میں جب ایمریٹس نے خود کے ایئر پلین خرید لیے تو PIA کو ان کے پلینز واپس کر دیے گئے۔ 1990s کی شروعات میں گلف وار کے دوران جہاں باقی تمام ایئر لائن نے مڈل ایسٹ کے آپریشن بند کر دیے تھے، وہیں ایمریٹس ایئر لائن یہ موقع اپنے ہاتھ سے نہیں گنوانا چاہتے تھے۔ گلف وار کے آخری 10 دنوں میں مڈل ایسٹ یا عرب کنٹریز کے درمیان اگر کوئی ایئر لائن آپریٹ کر رہی تھی تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ ایمریٹس ہی تھی۔ اس دوران ایمریٹس نے ان پیسنجرز کو بھی ٹارگٹ کیا جو نارملی کمپیٹیٹر ایئر لائن کو استعمال کیا کرتے تھے۔ دوستو نئے آنے والے پیسنجرز نے ایمریٹس میں وہ فیسلٹیز بھی پائی جس کے لیے دوسری ایئر لائن ایکسٹرا چارج کرتی تھی، جیسا کہ پرسنل انٹرٹینمنٹ سسٹم، لگژری کیبن اور بہترین فوڈ۔ یہ چانس ایمریٹس کو ترقی کی نئی اونچائیوں تک لے کر گیا اور بعد میں لائل پیسنجرز کے لیے ایمریٹس نے اسکائی وارز پروگرام بھی لانچ کیا۔ اب انٹرنیشنل پیسنجرز کے ساتھ ساتھ دبئی کی بڑھتی ہوئی پاپولیشن نے بھی ایمریٹس ایئر لائن کی سکسس کو نیکسٹ لیول تک پہنچا دیا۔ ایمریٹس کی سکسس کے پیچھے صرف ان کی مارکیٹنگ اور لاجواب سروس ہی نہیں بلکہ ایک ایسا راز بھی ہے جس کو انہوں نے کئی سالوں تک دنیا سے چھپائے رکھا۔ دوستو ایئر بس A380 آج دنیا کا سب سے بڑا کمرشل جیٹ ہے۔ ایک وقت میں یہ 850 پیسنجرز آسانی سے بٹھا لیتا ہے، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ جو زیادہ تر ایئر لائن ایئر بس A380 استعمال کر رہی ہیں وہ اس سے پروفٹ نہیں کما پا رہے۔ صرف ایک ہی ایئر لائن ہے جو اس سے پروفٹ کما رہی ہے اور وہ ہے ایمریٹس ایئر لائن۔ یہاں تک کہ ایسا مانا جاتا ہے کہ صرف ایمریٹس ہی اس ایئر لائن کو پروفیٹیبل بنا سکتی ہے۔ تو آخر ایمریٹس ایسا کیا کرتی ہے جو دوسری ایئر لائنز نہیں کر پاتی؟ دوستو یہ راز ایمریٹس نے کئی سالوں تک چھپا کر رکھا، لیکن جب ایئر فرانس نے اپنے ایئر بس A380 کو ریٹائر کرنے کا فیصلہ کیا تو اس موقع پر ایمریٹس کے CEO کا کہنا تھا کہ ایئر فرانس کو 10 ایئر بس A380 خریدنے ہی نہیں چاہیے تھے کیونکہ اس سے یونٹ مینٹیننس کاسٹ بڑھ جاتی ہے۔ ایئر بس A380 ایک بہت بڑا جہاز ہے جہاں وہ ایک وقت میں اتنے زیادہ پیسنجر سپورٹ کر سکتا ہے، وہیں اس کا سب سے بڑا مسئلہ اس کی مینٹیننس کاسٹ ہے۔ جی ہاں دوستو، ایمریٹس کے پاس 119 ایئر بس A380 ہیں اور وہ بھی سیم ماڈل کے۔ 1995 میں ایمریٹس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ ایک ہی ماڈلز کے زیادہ جہاز خریدیں گے۔ آج ایئر بس A380 کی قیمت $450 ملین ہے جو کہ دنیا کا سب سے مہنگا کمرشل جیٹ ہے، اور دوستو ایک ساتھ زیادہ جہاز خریدنے میں ڈسکاؤنٹ بھی زیادہ ملتا ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن نے ایئر بس کے ساتھ بیسٹ ڈیل سیٹ کی اور اس طرح ان کو یونٹ پرائز میں کافی ڈسکاؤنٹ ملا، اور ان سب کی مینٹیننس کے لیے بھی ایمریٹس نے اپنا ان ہاؤس یونٹ بنا رکھا ہے۔ ان کے اسپیئر پارٹس بھی سارے ایک جیسے اور ایک ساتھ ہی آرڈر کیے جاتے ہیں، اور یہاں پر بھی ایمریٹس اچھی خاصی سیونگ کر لیتا ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر دوسری ایئر لائنز کو دیکھا جائے تو زیادہ تر کے پاس الگ الگ جیٹ ماڈلز ہیں، اور اسی ڈیفرنس کی وجہ سے وہ مینٹیننس تھرڈ پارٹی آپریٹر سے کرواتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ وہ ایکسٹرا خرچ کرتے ہیں۔ دوستو آج ایمریٹس نہ صرف دنیا کا سب سے بڑا ایئر بس A380 کا آپریٹر ہے بلکہ بوئنگ 777 کی کلیکشن میں بھی پہلے نمبر پر آتا ہے۔ ایمریٹس کے پاس 119 A380 اور 149 بوئنگ 777 ہے۔ دوستو 1998 سے لے کر آج تک 4000 ارب پیسنجرز ایمریٹس کو استعمال کر چکے ہیں، اور اسی پیریڈ کے دوران ایمریٹس 3.5 کروڑ ٹن کا کارگو ڈیلیور کر چکا ہے۔ یہ دنیا کی واحد ایئر لائن ہے جو اپنی ہسٹری میں کبھی بھی لاس میں نہیں گئی۔ دیکھا جائے تو ہر سال انہوں نے 260 کروڑ درہم کا ایوریج پروفٹ ریکارڈ کیا ہے، اور اس کا سب سے بڑا کریڈٹ کسی اور کو نہیں بلکہ دبئی کے رولر شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کو جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ آپ سب کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب دوستوں کا دل سے شکریہ، اور نئے آنے والے سب دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور فیس بک پیج کو فالو کر دیں۔ یہ آپ کے لیے تو فری ہے مگر اس سے ہماری بہت ہیلپ ہوتی ہے۔ شکریہ دوستو، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ دوستو۔